बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अज़ीज़ुल क़दर सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अनमोल सीरीज़ के तहत दिल की दुनिया आबाद कीजिए की तीसरी किस्त लेकर हाजिर हूँ। हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शुएबुल्लाह खान साहब मिफ्ताही दामद बरकातहुम की इस्लाही मजालिस में बयान करदा अनमोल बातों से इंतखाब। सामईन, सवाल यह है कि हमारे दिलों में सख्ती क्यों आती है? हमारे दिलों में सख्ती क्यों आती है? उलमा ने लिखा है कि इसकी कई वजूहात हैं, लेकिन इन सब में बुनियादी वजूहात जिनकी तरफ तवज्जो देने से दीगर वजूहात ख़ुद ही ख़त्म हो जाती हैं, वो तीन बड़ी बातें हैं जिनकी वजह से दिल में सख्ती पैदा होती है और दिल पत्थर बन जाते हैं। वह है, पहला दुनिया की मोहब्बत, दूसरा आखिरत से गफलत और तीसरा गुनाहों से कसरत। दुनिया की मोहब्बत, आखिरत से गफलत और गुनाहों की कसरत, ये तीन असबाब हैं जिनमें फंसते फंसते इंसान सख्त दिल हो जाता है। पहला सबब दुनिया की मोहब्बत। अब आइए इन असबाब पर गौर करें। पहला सबब दुनिया की मोहब्बत है। जब इंसान दुनिया की मजाजी मोहब्बत में, दुनिया की माल की मोहब्बत में, दुनिया की अशिया की मोहब्बत में मुब्तला होता है तो उसका दिल सख्त हो जाता है, इसलिए कि दुनिया सख्त चीज़ है और दुनिया की ये सख्ती इंसान के दिल में आ जाती है। कभी यह दुनिया अपने बनाने वाले के पास नहीं रहती। एक आदमी बड़ी मेहनत करता है, जमाता है, कमाता है, बड़ा मुजाहिदा करता है, बिल्डिंगें बनाता है, सब कुछ तैयार होने के बाद उसके जाने का नंबर आ जाता है। जब वह जाने लगता है तो दुनिया कहती है, मैं तो किसी और की हूँ, तेरे साथ आने की नहीं। देखिए कितनी खसावत है दुनिया के अंदर, कितनी सख्ती है। अगर कुछ भी नरम दिली होती तो कम से कम कमाने वाले के साथ तो ज़रूर चली जाती, लेकिन ऐसा नहीं होता। दूसरी वजह यह है कि दुनिया ऐसी चीज़ है कि जो उसे लेने के लिए उसके पीछे जाता है वो उसके हाथ लगने में बहुत देर लगाती है, जल्दी नहीं मिलती। बड़े मुजाहिदात के बाद, बहुत सताने के बाद, बहुत परेशान करने के बाद एक आदमी को मिलती है। इससे भी मालूम होता है कि दुनिया का मिजाज सख्ती का है, उसके अंदर नरमी नहीं है। हज़रत मौलाना क़ासिम नानतवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मौके पर फरमाया था, जब उनको भोपाल के एक रईस ने कुछ माल ला कर दिया, हज़रत ने कहा, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, अल्लाह के वास्ते तुम इसे वापस ले जाओ। तो उस रईस ने हज़रत की जूतियों में वो माल डालकर चला गया। जब हज़रत जूते पहनने के लिए आए तो देखा कि जूतियों में पैसे भरे हैं। हज़रत ने अपने अंगूठे से उसको नीचे डाल दिया और उसके बाद एक जुमला फरमाया कि ये दुनिया भी अजीब है, ये दुनिया भी अजीब है, जो इसके पीछे भागता है वो उससे भागती है, और हम इससे भागते हैं तो ये हमारे पीछे आती है। दुनिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार शुदा इंसान का दिल बहुत सख्त पत्थर की सिल की तरह हो जाता है। वो मोहताजों, गरीबों, मिस्कीनों और यतीमों से कोई हमदर्दी व गमखारी का जज्बा नहीं रखता, बल्कि उनकी यतीमी व मिस्कीनी व फ़कीरी व मोहताजी का इस्तेहसाल करता और अपना उल्लू सीधा करता है। मालूम हुआ कि दुनिया की मोहब्बत का शिकार और गिरफ़्तार इंसान का दिल सख्त होता है, क्योंकि दुनिया की सख्ती का उस पर असर हो जाता है। दूसरा सबब, दिल की सख्ती आखिरत से गफलत की वजह से भी होती है। आखिरत से गफलत की वजह से भी होती है, और दरअसल आखिरत से गफलत दुनिया से मोहब्बत का नतीजा होता है। जो दुनिया की मोहब्बत में गिरफ़्तार होता है वह यकीनन आखिरत से गाफिल होता है। इसलिए ये दो चीज़ें यानी दुनिया और आखिरत, इनके बारे में हज़रत वहाब बिन मुंबा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, दुनिया व आखिरत की मिसाल ऐसी है जैसे एक शख्स की दो सौकनें यानी दो बीवियाँ हों,
کہ ایک کو راضی کرتا ہے تو دوسری ناراض ہو جاتی ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنی دنیا سے جی لگا لیا اس نے اپنی آخرت کا نقصان کیا، اور جس نے اپنی آخرت سے جی لگا لیا اس نے اپنی دنیا کا نقصان کیا۔ لہٰذا تم باقی رہنے والی چیز کو فنا ہونے والی چیز پر ترجیح دو۔ مسند احمد۔ الغرض دنیا و آخرت ایک دوسرے کی ضد ہیں، لہٰذا آخرت کا تذکرہ اور آخرت کی یاد انسان کے لیے انتہائی لازمی اور ضروری ہے۔ اسی لیے قرآن میں اور حدیث میں اس کا تفصیلی اور بار بار ذکر کیا گیا ہے تاکہ آخرت سے کوئی آدمی غافل نہ ہو اور دنیا کی محبت میں گرفتار نہ ہو جائے، کیونکہ آخرت سے غفلت کی وجہ سے بھی انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ اگر آخرت کو یاد کرے گا تو اسے کبھی خبر یاد آئے گی، کبھی موت یاد آ جائے گی، موت کی سختیاں اس کو یاد آئیں گی، موت کے حالات اس کو یاد آئیں گے، آخرت کے حالات اس کو یاد آئیں گے، خبر میں ہونے والے سوال و جواب کا قصہ اسے یاد آئے گا، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی بات اس کو یاد آئے گی، ترازو میں اعمال کے تولنے کا مسئلہ اس کو یاد آئے گا۔ جب یہ ساری باتیں یاد آئیں گی تو دل کے اندر سختی کہاں باقی رہتی ہے؟ جو لوگ ان چیزوں کو بالکل یاد نہیں کرتے ان کے دل انتہائی سخت ہو جاتے ہیں، اور سختی تو ان کو یہاں تک پہنچاتی ہے کہ آپ آیات ان کے سامنے پڑھیں اثر نہیں ہو، قرآن ان کے سامنے پڑھیں اثر نہیں، حدیث پڑھیں اثر نہیں، بزرگوں کی باتیں بتائیں تو کوئی اثر نہیں ہوگا۔ تیسرا سبب، گناہوں کی کثرت۔ دل کی سختی گناہوں کی کثرت کا نتیجہ بھی ہوتی ہے، اور گناہوں کی کثرت آخرت سے غفلت کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اس لیے جسے آخرت ہی یاد نہیں وہ گناہوں سے کیوں بچے گا؟ اب گناہ کرتا جا رہا ہے، لوگوں پر ظلم بھی کر رہا ہے، مال بھی گھسوٹ رہا ہے، لوگوں کی املاک کو قبضے میں لا رہا ہے، کسی آدمی پر ظلم کرتے ہوئے قتل بھی کر رہا ہے، کسی کو مار رہا ہے، کسی کو جلا کے خاک بنا رہا ہے، کسی کو گالی دیتا ہے، کسی کے دل کو ٹھیس پہنچاتا ہے، کسی کی غیبتیں کرتا رہتا ہے، اور اس طرح ہزاروں قسم کے گناہوں میں مبتلا ہوتا چلا جاتا ہے، اس لیے کہ اس کے دل کی سختی اتنی زیادہ ہے کہ نرمی اس کے اندر آتی ہی نہیں۔ اس طرح یہ ساری چیزیں اس کے دل کو تباہ کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اس طرح جب ایک کے بعد دیگر ایک گناہ کرتے کرتے دلوں میں سختی پیدا ہو جاتی ہے تو اب سوچ لیجئے کہ اس کے دل کا کیا حال ہوگا۔ ایک تو دنیا کی محبت اس نے پیدا کی سختی، دوسری آخرت سے غفلت اس نے پیدا کی سختی، تیسرے گناہوں کی کثرت اس نے پیدا کی سختی، یہ تینوں جمع ہو کر اس کے دل کا کیا حال بناتے ہوں گے۔ اس لیے جو آدمی چاہتا ہے کہ میرے دل کے اندر نرمی پیدا ہو، جو آدمی چاہتا ہے کہ میرے دل کے اندر نرمی پیدا ہو تو اسے ان تینوں چیزوں سے سب سے پہلے پرہیز کرنا چاہیے۔ دنیا کی محبت کو اپنے دل سے نکالنا چاہیے، آخرت کی فکر پیدا کرنا چاہیے، گناہوں کو چھوڑنا چاہیے۔ دنیا کی محبت کو اپنے دل سے نکالنا چاہیے، آخرت کی فکر پیدا کرنا چاہیے، گناہوں کو چھوڑنا چاہیے، اس لیے کہ اگر یہ چیزیں جاری رہیں تو دل میں سختی بڑھتی ہی چلی جائے گی۔ اس لیے ان تینوں چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی ہمیں کوشش کرنا چاہیے۔ جب ان تینوں سے بچ جائیں گے تو دل کو نرم کرنے کے لیے یہ ایک آیت بھی ہمارے سامنے پڑھنا کافی ہو جائے گا۔ اللہ تعالی ہم تمام کو اور سارے امت مسلمہ کو توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ دل کی دنیا آباد کیجئے کی تیسری قسط کا اختتام کر رہا ہوں۔ اگر آپ چینل کو نئے ہیں سبسکرائب کر لیں تاکہ آئندہ آنے والی قسطیں آپ کو راست پہنچ سکیں۔ ثواب جاریہ کی نیت سے نوجوان تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ والسلام، آپ کی دعاؤں کا طالب ڈاکٹر آر عبدالحمید۔